बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। दिस इज़ मी सुहेल शहजाद। आज कुछ बहुत ही ज़रूरी बात जो मैं अपनी कौम से करना चाहूँगा, और मैं समझता हूँ कि अगर हमने इन बातों पर अमल किया तो हम पाकिस्तान को बहुत बहुत अरूज दे पाएंगे। और आप तारीख़ उठाकर देख लें कि जब पाकिस्तान की बुनियाद रखी जा रही थी और जब पाकिस्तान वजूद में आया तो हमारे जो पहले एजुकेशन मिनिस्टर थे अल्लामा असद साहब, उन्होंने एक सजेशन दिया, एक मशवरा दिया उस वक़्त की हुकूमत को और लियाकत अली ख़ान साहब को। उन्होंने कहा कि अगर आप चाहते हैं कि पाकिस्तान अरूज पर चला जाए और पाकिस्तान की तकमील हो, क्योंकि उस टाइम पाकिस्तान की ताबीर हो चुकी थी, तो उसके लिए ज़रूरी ये है कि हम एक ऐसा तालीमी निज़ाम बनाएं जिसके अंदर पाकिस्तान के रूहानी एहसास और पाकिस्तान के नज़रियाती एहसास को एक साथ लेकर आगे बढ़ सकें, जिसका मतलब ही एक फलाही रियासत है जिसके अंदर कमज़ोरों के ऊपर रहम करना, गरीबों और मस्कीनों की मदद करना है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के अंदर जितने भी तालीमी इदारे हैं सब के अंदर 1 साल की छुट्टी का ऐलान कर दो, और 1 साल के दौरानिए के दौरान हम सिर्फ़ और सिर्फ 2 मकासद पर काम करेंगे। सबसे पहला कि हम असातिज़ा की तरबियत करेंगे कि हम किस तरह एक करिकुलम को आगे बढ़ाएं, और दूसरा एक ऐसा करिकुलम बनाएंगे जिसके अंदर पाकिस्तान के नज़रियाती एहसास को और पाकिस्तान में और पूरी कौम को एक नज़रिए पर मुत्तहिद करेंगे, जिससे और इकट्ठा करेंगे। उसके बाद हम असातिज़ा को ये बात सिखाएंगे कि इस करिकुलम को किस तरह आगे बढ़ाना है। उस वक़्त अल्लामा असद साहब के इस मशवरे पर अमल नहीं किया गया, और जिसका नतीजा आजकल हमारी आंखों के सामने है। देखें, पाकिस्तानी कौम मुख्तलिफ माइंड सेट में तकसीम हो चुकी है, जिसके अंदर लीड क्लास के जो लोग हैं वो अलग हैं, मिडिल क्लास के जो लोग हैं वो अलग हैं, और लोअर क्लास के लोग अलग हैं, और इसी बुनियाद पर पाकिस्तानी कौम मुतफ़िक़ा नहीं है। और आजकल के दौर के अंदर हमारे सामने सबसे बड़ा मसला यही उभर कर सामने आया है। तो जो मिडिल क्लास के जो आजकल के जो हालात हैं उसके मुताबिक जो लीड क्लास के लड़के हैं वो तो सर्वाइव कर जाएंगे, क्योंकि उनके वालिदैन इतने एजुकेटेड हैं, इतने पढ़े लिखे हैं कि वो उनको पढ़ा सकेंगे। और जो हमारे मिडिल क्लास और लोअर क्लास के जो बच्चे हैं वो सर्वाइव नहीं कर सकेंगे, और वो एक जेनोसाइड की तरफ बढ़ेंगे। इसके लिए ज़रूरी ये है कि हम इन चीज़ों पर और अपने जो मिडिल क्लास और लोअर क्लास के जो बच्चे हैं उनको उठाएं, उनको इम्प्लीमेंट करें और उनको आगे पढ़ाएं। और दूसरी बात यह है कि उन्होंने ये मशवरा दिया, और हम अब क्या करें, हम उसी अल्लामा असद नूरानी साहब का जो मशवरा था उसको उठाएं, उसको इम्प्लीमेंट करें, और ये जो अपॉर्चुनिटी हमारे पास है इसको यूटिलाइज़ करें। पाकिस्तान के अंदर ऑलरेडी जितने भी तालीमी इदारे हैं वो बंद हो चुके हैं। अगर आप चाहते हैं कि तालीमी इदारों और इन छुट्टियों को एक्सटेंड करें तो मैं कहूँगा कि इनको 6 मंथ तक आगे इन छुट्टियों को एक्सटेंड कर दें, और इस 6 मंथ के दौरानिए के दौरान हम सिर्फ़ और सिर्फ 3 चीज़ों पर काम करेंगे। सबसे पहला, हम असातिज़ा की तरबियत करेंगे कि किस तरह ये जो कुदरती आफात आती हैं या जब सैलाब और ज़लज़ले आते हैं तो इसको कैसे टाइटल करना है। और दूसरी बात, हम अपने करिकुलम में असातिज़ा को ये सिखाएंगे कि इस करिकुलम को किस तरह आगे पढ़ाना है, यूटिलाइज़ करना है। और तीसरी बात, मैं पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए ये जो 5 चीज़ें मैं एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ, तो सबसे पहला कुरान और सुन्नत। देखें, पूरी दुनिया इस टाइम कुरान और सुन्नत की तरफ तेज़ी से बढ़ रही है। अमेरिका के प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी ये ऐलान किया है कि अगर आप मास्क नहीं पहन सकते तो स्कार्फ पहनो। आज से 1400 साल पहले कुरान मजीद के अंदर अल्लाह ताला ने जो इरशाद फरमाया था, और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हदीस मुबारक है वो सब की सब अब हमारे सामने आ रही है। और सबसे पहला, हमें अपने तालीमी निज़ाम को कुरान और सुन्नत की बुनियाद पर बनाना चाहिए कि इसके कुरान और सुन्नत के बग़ैर हमारी ज़िंदगी मुमकिन नहीं है। और दूसरी बात, हमारे जो इस्लामी मोरल्स हैं और हमारी वैल्यूज़ की बुनियाद पर इस तालीमी निज़ाम को बनाया जाए। देखें
جو بھی آج کل کے بچے ہیں، ہمیں گھر کے اندر مختلف باتیں سکھائی جاتی ہیں، سکولوں کے اندر مختلف باتیں سکھائی جاتی ہیں، جس کی وجہ سے بچے وہ کنفیوز ہو رہے ہیں اور وہ اور اپنے والدین کی نافرمانی کر رہے ہیں۔ تو ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ جب بچے بڑے ہو جاتے ہیں تو وہ یا تو علیحدہ گھر بنا لیتے ہیں یا پھر اپنے والدین کو اولڈ ایج ہاؤسز میں بھجوا دیتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے، ایک بہت بڑا کلیش آتا ہے، کلیش آف تھاٹس اور کلیش آف ویلیو بنتا ہے۔ اور سب سے پہلا حق قرآن اور سنت، دوسرا ہمارے جو اسلامی مورلز ہیں اس کی بنیاد پر ہمارا اس تعلیمی نظام کو بنایا جائے۔ تیسری سب سے اہم جو بات ہے، ہم اس کریکولم میں ہم یہ بات سکھائیں گے کہ پاکستان کو کیوں بنایا اور پاکستان کی ہم حفاظت کیوں کریں گے۔ دیکھیں، ہماری جو یوتھ ہے اور ہماری جو نوجوان نسل ہے اس کو زیادہ تر پتہ ہی نہیں ہے کہ ہم نے پاکستان کیوں بنایا، ہم نے پاکستان کس چیز کے لیے بنایا ہے، تو ہم اس کی حفاظت کیوں کریں گے۔ دیکھیں، جب ایک قوم جانتی نہیں کہ پاکستان بنانے کا مقصد کیا تھا اور پاکستان ہم نے کیوں بنایا، تو وہ قوم کبھی بھی پاکستان کی خدمت نہیں کر سکے گی اور نہ ہی پاکستان کو عروج پر لے کر جا سکے گی۔ تو ہم ان کو یہ بات سکھائیں گے کہ پاکستان ہم اس لیے بنایا، اس بنیاد پر بنایا کہ ہم صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کو سرنڈر ہو سکیں اور اسلامی تعلیمات پر عمل کریں اور حقوق العباد کا خیال رکھیں اور اللہ تعالیٰ کے بندوں کا خیال رکھیں۔ اور اس کی حفاظت ہم اس لیے کریں گے کہ یہ پاکستان اللہ تعالیٰ کے رازوں میں سے ایک راز ہے اور پاکستان اللہ تعالیٰ کا ایک تحفہ ہے، اور پاکستان ہم نے 27 رمضان جمعے کی شب کو حاصل کیا تھا اور اس کی حفاظت کرنا ہم سب کا فرض ہے۔ اور چوتھی بات، ہم یہ اپنے کریکولم میں اساتذہ کو سکھائیں گے کہ جو اساتذہ ہے، آپ نے اکثر دیکھا ہے، یہ جو بات کرنے جا رہا ہوں کسی بھی سکول کے اندر، کسی بھی کالج کے اندر آج تک نہیں سکھائی گئی کہ کوئی بھی جب وبا آتی ہے، قدرتی آفات آتی ہے تو اس سے کیسے نمٹا جا سکتا ہے، اس کو ہم کیسے ٹائٹل کر سکیں گے۔ جب ہم یہ بات سکھائیں گے تو جو ہمارا آنے والا، اگر خدا نہ کرے ہم پر کوئی اس سے بھی بڑی مصیبت آتی ہے تو ہم اس کو آسانی کے ساتھ ٹائٹل اور اس کو آسانی کے ساتھ ہم ہینڈل کر سکیں گے۔ اور چوتھی بات یہ ہے کہ ہم پاکستان کے لیے ہم ایسا ایک نظام لیں جس کے اندر ہم تمام لوگوں کو برابر کے حقوق دلوا سکیں۔ اور پاکستان کے اندر میں تمام لوگوں کو پھر کہنا چاہتا ہوں، اور آخری بات اور اہم بات جو میں کرنے جا رہا ہوں، کہ تعلیم حاصل کرنے کا جو مقصد ہے وہ صرف اور صرف پیسہ کمانا نہیں ہے، پیسے والی مشین نہیں ہے، بلکہ تعلیم حاصل کرنے کا مقصد پاکستان کی خدمت کرنا ہے اور پاکستان کی عوام کی اور سب سے بڑھ کر انسانیت کی خدمت کرنا ہے۔ جب ہم اس طریقے سے اور اس کریکولم کو ہم اپنے اساتذہ کی تربیت کریں گے اور اسی کاز سے ٹیچر آگے طالب علموں کو کالجوں سکولوں کے اندر پڑھائیں گے، تو میں یقین سے کہتا ہوں آج سے 20 سال کے بعد جو ایک نوجوان نسل، ایک قوم ابھرے گی تو وہ جتنے بھی آفات آئیں گی، جتنے بھی مسائل آئیں گے تو وہ تمام مل کر اس کا مقابلہ کریں گے، اس کو فائٹ کریں گے۔ تو وہ کبھی بھی بھٹکے نہیں، کیونکہ ان کی تربیت ایک اچھی ہوگی، ان کی ایک سوچ ایک ہوگی اور ان کا نظریہ اور مقصد جو ہوگا وہ ایک ہوگا۔ اور ہم نے پاکستان حاصل کیا تھا اور پاکستان کا جو مقصد تھا وہ لا الہ الا اللہ ہے، اور پاکستان کی تکمیل تھی، اور جو پاکستان کی تعبیر ہے وہ اشہد ان محمد رسول اللہ پر ابھی کرنا باقی ہے۔ پاکستان، اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ وعلیکم السلام۔